शांगला अदबी कारवां के ज़ेरे एहतमाम मुशायरे का इनकाद। अदबी कारवां के ज़ेरे एहतमाम शांगला की वादी पीर खान में ग्रैंड मुशायरा मुनाकिद किया गया, जिसमें मकामी लोगों के साथ साथ शहर भर के नामवर शोरा, अदीबों और अदब से वाबस्ता दीगर अहम शख्सियात ने शिरकत की। मुनाकिदा मुशायरे में अंटवल अदबी कारवां के 9 मुंतखब अहदेदारान का तकरीब हल्फदारी का भी इनकाद किया गया। तकरीब के मेहमान खसूसी पश्तो ज़बान के नामवर शायर रहमत शाह साइल थे, जिन्होंने अदब की अहमियत पर जोर डालते हुए कहा कि ऐसे प्रोग्राम नौजवान नस्ल में ज़बान और अदब के मोहब्बत उजागर करने का जरिया बनते हैं। उन्होंने अदबी कारवां की काविशों को सराहा और कहा, ये तंजीम अदब के फ़रोग के लिए अहम किरदार अदा कर रही है। मुशायरे के दौरान मुख्तलिफ शोरा ने अपने कलाम से हाज़रीन को महसूस किया और जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं को शायरी के जरिए पेश किया। सामाईन ने शोरा के कलाम को दिल खोल कर दाद दी। वगलरंगा गिरेवान तास पढ़दले दे कच्चा शेर दो शेदास पढ़दले दे बस परलू और पन्नगमू मयन उराशे द गांटूल गुल गिरेवान ब्यास पढ़दले दे एरा माना पुफ्तुन बयमा पुफ्तुन अतल मिने पे जन्म द मुगल खील पनी साब बांध या गुफ्तेमा द पंजाबी बाजार अस्कर पाजाब अख्तशे जस्ता दला सपाजाब बांध या गुफ्तेमा माता हालात द खपल तोरतम द खामोशी सवाई چې د شپېلۍ په غږ ګډ نکړم نو شپون پسه شوم او زه خو به غرونه ماتوم مخکې به لار جوړوم چې زه د سختو نه یریږم نو پښتون پسه شوم. که د ګل د قتلولو خلک هم شته، د ګلونو د ساتلو خلک هم شته، او دا خو کلی دی څوک څنګه دي څوک څنګه، دا خو کلی دی څوک څنګه دي څوک څنګه، دلته ډېر د ښکلولو خلک هم شته، او زه او یار هم په دې کلي کې اوسېږو، خو زمونږ د دردولو خلک هم شته. اوس باچایي د په جهان د ذات پرستو جذبو اوس خو د مینې روزګار هم په سودو زیان ولاړ دی، اوس خو د مینې روزګار هم په اوس خو د مینې روزګار هم په سودو زیان ولاړ دی، اوس خو د مینې روزګار هم په سودو زیان ولاړ دی. قربان سائل ته دې څوک نوایی چې سوري تشا، قربان سائل ته دې څوک نوایی چې سوري تشا، لا پغرمو باندې تقریر تا باچا خان ولاړ دی.